अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामईन, इस वक्त एक वीडियो नज़र से गुजरा। बहुत ही दुख और अफसोस की बात है। जिस वीडियो के ज़रिए से खबर मालूम हुई कि वो वीडियो मगरबी यूपी के मशहूर शहर ज़िला मुजफ्फरनगर की वीडियो है। मुजफ्फरनगर में कोई जगह है जहां कैफ़े है, उस कैफ़े का पुलिस ने छापामारी की। दो कैफ़े तकरीबन छापामारी की, तो छापामारी करने के दौरान पुलिस ने वहां देखा कि उस कैफे के अंदर तकरीबन 50 लड़के और 50 लड़कियां गंदे काम कर रहे हैं, गंदी हरकतें कर रहे हैं। गंदे काम करते हुए, गंदी हरकतें करते हुए पुलिस ने उन बच्चों को, उन बच्चियों को पकड़ा और वहां शराब की बोतलें, बियर की बोतलें और न जाने क्या क्या चीजें वहां मौजूद थी, जिसका जिक्र करना मैं आपके सामने मुनासिब नहीं समझता हूं। बहुत ही दुख और अफसोस की बात है, मुझे कह लेने दीजिए, माफ कीजिएगा। उन 50 लड़कियों में से 44 लड़कियां मुसलमान लड़कियां थी, मुस्लिम बेटियां थी। 44 लड़की मुस्लिम थी, मुसलमानों की बहनें, मुसलमानों की बेटियां थी। और उन 50 लड़कों में से सिर्फ एक लड़का मुसलमान था, बाकी सारे लड़के गैर मुस्लिम हिंदू थे। आप अंदाजा लगाइए मेरे भाई, ये 44 लड़कियां गैर मुस्लिम हिंदू लड़के के साथ क्या कर रही होंगी कि जिसकी वजह से पुलिस ने उनको पकड़ लिया। कितनी शर्म की बात है, अफसोस की बात है। मैं कौन से अल्फाज लाऊं जिससे अपने दुख को, दर्द को आपके सामने बयान करूं। मेरे पास वो अल्फाज नहीं है। कौन है इसका गुनहगार, कौन है इसका असल मुजरिम, मुझे बता दीजिए। मैं उन माओ से, उन बाप से कहना चाहता हूं, उन वालिदैन से कहना चाहता हूं जिन्होंने अपनी बेटियों को आजाद छोड़ दिया, अपने बच्चों को आजाद छोड़ दिया। मैं उन वालिदैन से कहना चाहता हूं, उन माओं से, उन बापों से कहना चाहता हूं, कौन है इसका असल मुजरिम, मुझे कह लेने दीजिए। बड़े अदब एहतराम के साथ मैं कहना चाहता हूं, क्या यह बात सही नहीं है कि आपने अपने बच्चों की तरबियत में कमी की है? क्या यह बात सही नहीं है कि आपने अपने बच्चों की तरबियत पर ध्यान नहीं दिया? क्या यह बात सही नहीं है कि आपने अपने बच्चियों के सिलसिले में आखिरत की फिक्र नहीं की? क्या यह बात सही नहीं है कि आपने दुनिया के लालच में आकर के, दुनिया की डिग्रियों के चक्कर में आकर के, दुनिया के चंद पैसे या शोहरत के चक्कर में आकर के आपने अपनी बच्चियों को कॉलेज का रास्ता दिखाया, स्कूल का रास्ता दिखाया, कि जिसकी वजह से ये नतीजे आज सामने आपके नजर आ रहे हैं। आपको मालूम नहीं है कि आपकी बच्चियां वह कॉलेज में पढ़ने जा रही है, वहां तालीम हासिल कर रही है, अपने अखलाक को बेच रही है, अपने किरदार का सौदा कर रही है, अपने ईमान को बेच रही है, अपने इस्लाम को, मजहब को रुस्वा और जलील कर रही है। आपको फिक्र नहीं है कि आपके जहन में, आपके दिमाग में आपका पर्दा अब तक नहीं खुला कि ये हालात कैसे चल रहे हैं। खुदारा होश के नाखून लो, अपनी बच्चियों की तरबियत सही करो, इस्लामी मिजाज इनके अंदर पैदा करो, ऐसा इनका मिजाज बनाओ कि कुफ्र से इनको नफरत हो, गंदी चीजों से इनको नफरत हो। गंदी चीजों का जब नाम सुने तो वो नाम सुन करके इनके दिल के अंदर नफरत पैदा हो जाए, करने की तो बात दूर कीजिए। ऐसा इनका मिजाज बनाओ, इनके दिल के अंदर ईमान की अहमियत को बैठाओ। ईमान क्या चीज है, इज्जत क्या चीज है, आबरू क्या चीज है, उनको बताओ। इन बच्चियों की तरबियत इस्लामी नहज पर रह करके इस्लामी तरीके से इनकी तरबियत करो। इनका रिश्ता कुरान से जोड़ो, इनका रिश्ता इस्लाम से मजबूत करो, इनका रिश्ता अल्लाह से कायम करो, इनका रिश्ता रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात मुबारका से इनके रिश्तों को जोड़ो और इनके दिल के अंदर कुरान की मोहब्बत, नमाज की मोहब्बत पैदा करो, इनके दिल के अंदर इस्लाम की मोहब्बत पैदा करो, ऐसी इनकी तरबियत करो। मुझे बताओ जरा, उन माओं पर, उन बापों पर, उन वालिदैन पर क्या गुजरा होगा जब उन्होंने अपनी बच्ची की इस हरकत को देखा होगा कि पुलिस उनको पकड़ कर ले जा रही। क्या गुजरा होगा? वो कैसे अपने मुंह को छुपाते फिर रहे होंगे, वो अपनी इज्जत को कैसे बचाते फिर रहे होंगे, उनके अइज़्ज़ो अक़रबा, उनके रिश्तेदार किस तरह शर्मिंदा होंगे। आप अंदाजा लगाइए
اس لیے خدا را میرے بھائیوں اپنی بچیوں کی فکر کرو، آخرت کی فکر کرو، دنیا کی ایسی تعلیم پر لعنت بھیجو، لعنت بھیجو، ایسی تعلیم کو تھوک دو کہ جس تعلیم سے تمہاری بچیوں کی ایمان سلامت نہ ہو، جس تعلیم سے تمہاری بچیوں کے اخلاق سلامت نہ ہو، جس تعلیم سے تمہاری بچیوں کی آبرو محفوظ نہ ہو، ایسی تعلیم کو لات مار دو، ایسی تعلیم پر تھوک دو، لعنت بھیجو۔ وہ تعلیم بہتر ہے جس تعلیم سے تمہاری بچیوں کے اخلاق بنے، عزت و آبرو محفوظ ہو، ایمان سلامت ہو، تمہاری بچیوں کے مذہب محفوظ ہو، تمہاری بچیوں کے آخرت بن جائے، تمہاری بچیاں جنت میں جانے کے لائق اور قابل بن جائے، وہ تعلیم بہتر ہے۔ اور وہ تعلیم وہ دینی تعلیم ہے، وہ دینی تعلیم ہے، اسلامی تعلیم ہے۔ اپنی بچیوں کو اسلامی تعلیمات دو، اپنی بچیوں کو اسلامی تعلیمات سے آراستہ کرو۔ دنیاوی تعلیم کے چکر میں مت پڑو، نہیں تو تمہیں بھی مرنا ہے، اپنے رب کے سامنے جانا ہے۔ اپنے رب کو تم کیا منہ دکھاؤ گے، کیا چہرہ دکھاؤ گے جب تمہاری اولادیں یہ حرکت کر کے دنیا سے جائے گی تو؟ اس لیے کہ بچیاں مرتد ہونے کے پگار پر ہے، تمہیں معلوم ہے حالات کیسے ہیں۔ بے شرم بے حیا ہو گئی دنیا، یہ شرم و حیا کا جنازہ نکل چکا ہے، ہر طرف بے حیائی بے شرمی پھیلی ہوئی ہے، برائی پھیلی ہوئی ہے۔ اس لیے اپنے بچیوں کی فکر کرو، دین ان کا محفوظ رکھو، ان کے ایمان کی فکر کرو، ان کے آخرت کی فکر کرو۔ دوسری بات میں ان بہنوں سے کہنا چاہوں گا، خدا را تم میں سے کسی کا نام رقیہ ہے، کسی کا نام عائشہ ہوگا، کسی کا نام فاطمہ ہوگا، کسی کا نام زینب ہوگا۔ یہ کیسی عظیم الشان خواتین ہیں، یہ کیسی نیک صالحہ عورتیں ہیں جن کے نام سے تمہارا نام ہے۔ خدا را ان ناموں کی لاج رکھو، ان ناموں کی لاج رکھ کر کے اپنی عزت کو محفوظ رکھو، اپنے ایمان کو محفوظ رکھو، اپنے اخلاق کو کردار کو محفوظ رکھو۔ یہ گندے لوگ ہیں، یہ تمہارے ایمان کو چھیننا چاہتے ہیں، تمہیں مرتد بنانا چاہتے ہیں، تمہیں اسلام سے پھیرنا چاہتے ہیں۔ اس لیے ان گندے لوگوں سے بچ کر رہو۔ یہ لوگ وہ ہیں جو تمہیں اس قابل کرنا چاہتے ہیں کہ نہ تم دنیا کے رہو نہ آخرت کے رہو۔ خدا را ان کاموں پر لگایا گیا ہے ان کو، اس لیے ان لوگوں سے بچ کر رہو۔ چھوڑ دو ان کا چکر، چھوڑ دو کالج کا چکر، چھوڑ دو اسکول کا چکر۔ خدا را اللہ کے واسطے اپنے ایمان کی سلامتی کی دعا کرو اللہ سے، اپنے ایمان کو محفوظ رکھتے ہوئے اپنی زندگی گزر بسر کرو، ورنہ یہ لوگ ایسے ہیں کہ تمہارے ایمان کو برباد کر کے، تمہارے کیریکٹر کو، اخلاق کو خراب کر کے نہ تمہیں دنیا کے قابل چھوڑیں گے نہ آخرت کے قابل چھوڑیں گے۔ اور تیسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں والدین سے کہ اپنی بچیوں کا نکاح وقت پہ کرو، اپنی بچیوں کی شادی وقت پہ کر دو۔ یہ مت دیکھو کہ دولت مند کوئی لڑکا ملے گا، اچھے عہدے والا کوئی لڑکا ملے گا، اس کے تلاش میں عمریں گزر جاتی ہیں، ضائع ہو جاتی ہیں، بچیوں کی عمریں نکل جاتی ہیں۔ اس لیے کوئی دیندار لڑکا دیکھ کر، اچھا اخلاق مند لڑکا دیکھ کر کے، جس کے مزاج میں دین ہو، ایسا لڑکا دیکھ کر کے وقت پر اپنی بہنوں کا، اپنی بیٹیوں کا نکاح کر دو، شادی کرا دو۔ انشاءاللہ ان برائیوں سے اللہ تعالیٰ نجات عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے، ہمیں دین پہ چلنا ہمارے لیے آسان کر دے، کفر کی نفرت، ارتداد کی نفرت کو اللہ تعالی ہمارے دل میں بیٹھا دے، ایمان کی اہمیت اللہ تعالی ہمیں سمجھا دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔